बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम शहज़ादियों, कैसी हो? मैं ठीक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और आज जी बहुत ही अफसोसनाक जो है वो एक वीडियो है जो कि कुछ व्लॉगर बहनें हैं, दो जुड़वा हैं या पता नहीं क्या, लेकिन उनके सेम फेस हैं। उनके अब्बू की जो है ना वालिद की डेथ हुई, तो उन्होंने जो है वो जब उनकी वालिद की डेथ से कुछ चंद लम्हे पहले जो थे, यानी कि जैसे होते हैं ना कि रूह परवास करने से कुछ लम्हे पहले की उन्होंने वीडियो बनाई। और वो दो बहनें अब तक सबके इल्म में आ चुकी हैं। बहुत बार सोचा कि मैं भी इस पर कुछ कहूँ, मगर यकीन करें हिम्मत नहीं हुई कि किसी के बाप के मरने के आलम पर कुछ कह पाऊँ। मैंने अपने वालिद के आखिरी लम्हात तो नहीं देखे, मगर मैंने अपनी माँ को तड़पते हुए, अपने वालिद को भी बीमारी की हालत में देखा था। यकीन करें जो तकलीफ़ वो महसूस करते थे वो मैं इनसे कई गुना ज़्यादा महसूस करती थी। अब भी जो है वो मैं वो लम्हे याद करती हूँ तो मेरा दिल फटने लग जाता है। मेरे दिल से हज़ारों बार आहें निकलती हैं। हम जानते थे अब उनके पास वक्त नहीं बचा, लेकिन फिर भी कभी इनके सामने ख़ुद को कमज़ोर ज़ाहिर नहीं किया। इन्हें हौसला ही देते रहे, उम्मीद दिलाते रहे, बार बार इन्हें बताते रहे कि हम आपके पास हैं। अब्बू आपको कुछ नहीं होगा, अम्मी आपको कुछ नहीं होगा। यहाँ तक कि वो हौसला हार गए, मौत ने उनको जो है वो आन घेरा, लेकिन हमने उनके सामने कभी ऐसे अल्फाज नहीं बोले थे जो उनका जो है वो हौसला टूटता, ताकि वो अपनी आखिरी वक्त में अपने बच्चों से राज़ी हों, इनका दिल साफ़ रहे और इनको दुआएं देकर रुखसत हों। इनके सामने हौसला देकर मैं इनके माथे, सर और आंखों पर हाथ रखती कि ये आंखें मूंद लें। जब वो आंखें मूंदते तो आंसू रवां हो जाते और मैं दूसरे कमरे जाकर अपनी रुकी हुई हिच्चियों को संभाल ना पाती। इन बेटियों और बेटों के संग दिल ने मुझे ऐसा दिली झटका दिया कि अल्फाज कम पड़ गए। बाप कराह रहा है और बेटियां खुशी खुशी वीडियो बना रही हैं, और पास ही दूसरे बेड पर जवान साला बेटा बहुत ही लापरवाही बेफिक्री से लेटा है। ना कोई परेशानी, ना कोई फिक्रमंदी के बाप का हाथ पकड़कर इसे तसल्ली दें, इसकी पेशानी पर बोसा दें, या कम अज़ कम फ़ोन पर सूरह यासीन या सूरह रहमान की तलावत लगाकर इनके दिल को सुकून दें, या कहें कि अब्बू जी आप कलमा पढ़ें। वह नहीं तो उनके पास बैठ कर जो है वो ऊंची ऊंची आवाज़ में कलमा पढ़ना शुरू कर दें, क्योंकि जब निज़ा का वक्त आता है ना, तो कहते हैं कि अगर वो इंसान के पास बैठे हुए जो दूसरे इंसान होते हैं वो कलमा पढ़े ना, तो क्या पता अल्लाह ताला मरने वाले की ज़ुबान पर भी कलमा ले आए। तो बाकी रह गई कि अल्लाह ताला जिनको अता करता है, कलमा नसीब करता है, उनको नसीब हो ही जाता है। अल्लाह ताला हम सबको भी मरते वक्त कलमा नसीब करे, आमीन। दोनों बहनें यासीन शरीफ दिखाती ज़रूर हैं, मगर वो पढ़ती नहीं, सिर्फ़ फ़ोटो शूट और फिर वही सब शुरू कर लेती हैं। वीडियो बनाने के बाद मज़े से चाय पी रही हैं और पापड़ के पैकेट पकड़ कर इनकी कीमत डिस्कस कर रही हैं। हर इंसान को एक दिन दुनिया छोड़नी है, हर शख्स पर बुढ़ापा आता है, जवानी का ज़ोर एक दिन टूट जाता है। वो लोग जो कमज़ोर बुज़ुर्गों की वीडियोज़ बनाकर व्यूज़ और पैसे कमाते हैं, क्या इन्हें लगता है कि ये वक्त कभी इनके ऊपर नहीं आएगा? कल जब इनकी औलादें इन्हीं से सीखकर अपने बड़ों के साथ यही सलूक करेंगी, तब शायद अंदाज़ा होगा कि इन्होंने किस तरह किसकी बेहिसी को कैश किया था। अफ़सोस है, यकीन करें मुझे अफ़सोस हो रहा है। मैंने सोचा था कि इन दोनों बहनों पर कभी नहीं कोई बात करूँगी, क्योंकि मेरे अपने ज़ख्म ताज़ा हो जाते हैं। वो दिन सामने चले आते हैं जबकि मैंने बार बार अपने उन दिनों को भुलाने की कोशिश की, मगर वालिदैन एक वो वाहिद हमारी जो होते हैं, हमारा एक जिस्म का हिस्सा, जैसे औलाद माँ बाप की जिस्म का हिस्सा होती है, मैं कहूँगी कि माँ बाप भी हमारे एक जिस्म का एक हिस्सा होते हैं। जब वो चले जाते हैं ना दुनिया से, यकीन करें कि हमारे पास कुछ नहीं बचता। देखने को हमारे पास सब कुछ है, अगर हम औलादें, बेटियां और बेटे देखें ना, तो हम खाली हाथ हैं, बिल्कुल खाली हाथ। अफसोस होता है ऐसी, मुझे इन औरतों पे अफसोस है कि ये कितना बड़ा दिल करके ये वीडियोस बना रही हैं एक व्यू की खातिर, और फिर वो कह रही हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करें।
ابو بولیں ہمارے فینس کو کہ چینل کو سبسکرائب کریں. استغفر اللہ استغفر اللہ. اللہ معاف کرے کہ آپ لوگ پہلے بھی تو کما رہی ہو میری بہنوں. کیا تھا کہ اس وقت کلمہ پڑھتی, پاس بیٹھ کر سورہ یاسین پڑھتی, ان کو پانی پلاتی سورہ یاسین کا. کتنے افسوس کی بات ہے, یقین کریں میرا دل ابھی تک جو ہے نا بار بار اسی پر اٹکا ہوا ہے کہ مجھے کس طرح کی اولاد ہے. جب میرے ابو کی میری امی کی ڈیتھ ہوئی تھی نا, تو ویڈیو کال کرنی تھی. میرا بھائی تھا کراچی میں, میری بھابھی تھی کراچی میں, بھائی میرا آ رہا تھا, بھابھی کراچی میں تھی, تو ان کو ویڈیو کال کرنی تھی. یقین کریں مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ میں کیسے ویڈیو کال کروں. واٹس ایپ پر ویڈیو کال کرنی تھی, مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی. تو اتنی جو ہے نا اس وقت انسان کی جو ہے نا دماغ خراب ہو چکا ہوتا ہے, کچھ سمجھ نہیں آتا. جب ایک ماں باپ دنیا سے جا رہا ہو یا چلا گیا ہو تو اس کی تو بیٹیوں کی خاص کر دنیا ہی اجڑ جاتی ہے. اور یہ کیسی بیٹیاں ہیں, ایک پیسے کی خاطر, خدا نہ خواستہ آج باپ گیا ہے, یہ اسی ولاگ کی خاطر, اگر انہوں نے ہو سکتا ہے ولاگ بنایا کہ ہم بہت زیادہ اوپر جائیں گی, بہت وائرل ہوں گی. کیا فائدہ, لعنت ہے ایسے پیسے پر جو ماں باپ کی موت کا شوٹ ہم کر رہے ہیں خود اپنی ہاتھوں سے. اور ایک اور عورت کا وہ میں نے ویڈیو دیکھی تھی. جب میں اس کے پیج پر گئی تو ایک بہت ہی ضعیف عورت تھی, جیسے پتہ نہیں اس کی ساس تھی یا کون تھی, ظاہری بات ہے کوئی فیملی ممبر ہی ہوگا. اور وہ اس کو جو ہے نا وہ اللہ معاف کرے اس کے کپڑے پہنا رہی تھی, اور ساتھ ساتھ میں کبھی بازو کھینچتی, کبھی اس کی ٹانگ کھینچ رہی, کبھی اس کے بال کھینچتی تھی. توبہ استغفر اللہ. اگر وہ کھانا دے رہی تھی تو اس کے آگے ایسے کرتی تھی, اور اس کو بتا رہی تھی کہ دیکھو, ویڈیو بنا رہی تھی اور وہ کہہ رہی تھی دیکھو یہ جو ہے نا یہ اس طرح مجھے تنگ کرتی ہے, یہ اس طرح سے کرتی ہے چیزیں, میں اس کو دیتی ہوں, کھانا دیتی ہوں, یہ گرا دیتی ہے, یہ فلاں کرتی ہے, ایسا کرتی ہے. استغفر اللہ, توبہ میری یا اللہ. یقین کریں کہ کیسی اولاد ہے. تو پھر کیوں نہ یہ قہر, یہ عذاب نازل ہوں, کیوں نہ قیامت سے پہلے قیامت, اسی کو تو بولتے ہیں. یہ سب کچھ دنیا میں جو آج کل ہو رہا ہے نا, یہ کیا قیامت سے کم ہے, یہ قیامت ہی ہے. سنتے تھے کہ قیامت کے نزدیک یہ اس طرح کی نشانیاں ہوں گی کہ بیٹا باپ کو نہیں سمجھے گا, بیٹی ماں کی نافرمان ہو جائے گی, اور یعنی کہ بہت کچھ ہمارے ماں باپ ہمارے بڑے ہمیں بتایا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے. واقعہ جو ہے وہ جو اپنا وہ جھوٹ نہیں بولتے تھے, سب کچھ سچ ہو رہا ہے. آنکھوں سے بھی دیکھا ہے, سوشل میڈیا بھری پڑی ہے اس طرح کے, اللہ معاف کرے, گناہ کے کاموں سے, پتہ نہیں کیا کیا چیز ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ معاف کرے, سب کی جو ہے اللہ تعالیٰ معافی قبول کرے. تو جو چلے گئے ہیں ہمارے پیارے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, آمین ثم آمین. تو اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ میں اجازت چاہتی ہوں. اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے بہت سارا خیال. اللہ حافظ.